हम देखती आँखों सुनते कानों सबको शाज़ा गिलानी एडवोकेट का सलाम पहुँचे। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज की एक अच्छी बात से हम आगाज़ करने जा रहे हैं। वो अच्छी बात ये है कि जुल्म हमेशा जुल्म है, जुल्म ज़्यादती से बचें, कभी किसी पर जुल्म ना करें, किसी की आह ना लें, क्योंकि जुल्म खुद अपनी मौत खुद मरता है। ये भी बात है कि कभी ज़ालिम जो है वो अपने किए से बच नहीं सकता। अगर उसे वक्ती तौर पे कहीं पे कोई रिलीफ मिल भी जाता है तो उसके लिए उसका अमल ही वो उसके लिए सज़ा बन जाता है, और वो खुद ही ये कुदरत का कानून है कि उसको सज़ा मिल के रहनी है। तो हम आज जिस केस के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं, आज मैंने आपसे वादा किया था कि हम कुछ केसेस के बारे में बात करेंगे, कानूनी लेवल पे बात करेंगे। अब मेरी कुछ आपके सामने जो 2-4 वीडियो आएंगी वो कानून से मुतल्लिक़ ही हैं, तो आप इंशाल्लाह पसंद भी आएंगी। तो सब के लिए जानने के लिए, हकीकत को सुनने के लिए, सबको समझने के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा मेरा चैनल, और लाइक करनी पड़ेगी वीडियो। तो हम आज जिस केस को लेके जा रहे हैं, तो आजकल एक बड़ा एक फैसलाबाद का एक वाक़या है जो बड़ा शर्फनाक मैं समझती हूँ वाक़या है, जिसमें कि एक लड़की के साथ इतना जुल्म किया गया कि एक अमीर आदमी ने अपनी दौलत के ज़ोम में उसने उसको अगवा किया। और केस ये था कि इसको अगवा करने के बाद उसकी जो बेटी और उसने उसको तशद्दुद का निशाना बनाया, उसके बाल काटे गए, उसकी भवें मूंडी गई, और उसकी ये सारे वाक़या ये करने के बाद उन्होंने इस पे नहीं छोड़ा, बल्कि ख़ुद उसकी वीडियो बना के इसको वायरल किया। तो ये मैं समझती हूँ कि ये जुल्म की एक हद है कि ये जो शेख दानिश के नाम से एक बंदा जो था, उसने उस लड़की के पहले ये केस सामने आया कि उसने उसका रिश्ता मांगा। खुदीजा नाम लड़की थी, ये यूनिवर्सिटी की तालबा थी जो डॉक्टर बन रही थी, और उसने उसका पहले रिश्ता मांगा, लेकिन उनका इनकार करने पर ये उसने सारा मामला उसको अगवा कराया गया और उसके साथ ये जुल्म किया गया, जो अभी आप वीडियो में मुलाज़ा फरमाएंगे इसकी, जिसमें उसके साथ जो कुछ हो रहा है। तो अब मुझे देखें कि मैं समझती हूँ कि हर चीज़ के 2 महरक़ात होते हैं, हर एक कहानी के, एक तस्वीर के 2 रुख होते हैं। उसका एक साइड से ना देखें आप उसको, ये तस्वीर के 2 रुख होते हैं। हर कहानी के पीछे दूसरी कहानी भी होती है। हम जब एक बंदे का सुन रहे तो दूसरे बंदे की भी इसमें एक कोई ना कोई बात होती है, लेकिन उसमें उसका भी अब सामने आया है कि ये जो खदीजा नामी लड़की थी, ये शेख दानिश की नामी जो था वो एक ताजर था या एक फैक्ट्री होल्डर मालिक था, जो उसकी कपड़े का वहाँ पे कारोबार था। बड़ा एक अमीर और अय्याश किस्म का आदमी था। उसने अपनी बीवी को, जो उसकी पहली बीवी थी जिसमें उसके 2 बेटे और एक बेटी आना अली के नाम से है, वो जनाब उसमें अपनी बीवी को, जब वो दूसरी लड़की में इन्वॉल्वमेंट हुई तो उसकी बीवी ने उससे अय्याशी देखी तो उसने ख़ुद को अलग कर लिया, जिस पर उसने इसको पता चला तलाक भी हो चुकी है। और अब जो है उसने फिर अपनी एक कोई माहम लड़की नामी लड़की से उसके ताल्लुकात इस्तवार हुए, और उसने उसको पहले तो उसको पोशीदा रखा था, फिर बाद में उसके साथ उसने खुफिया निकाह भी किया। अब उसके बाद आ जाता है ये खदीजा नामी लड़की के बारे में आता है कि ये जो उसकी बेटी अना अली की दोस्त थी, उससे सीनियर क्लास में थी, तो उसके साथ दोस्ती हुई, और उसने इसको दोस्ती के बाद उसके घर आना जाना हुआ, तो शेख दानिश ने उसके ऊपर अपना पैसे का जाल फेंका, और उसके जो 2 भाई थे उनको बाहर भेजा, और उस पर अपनी नवाज़िशात की, जिस तरह से हमारे माशरे में होता है, उस पर दरवाज़े खोले, और उसने वहाँ पे 2 भाइयों को बाहर भेजने के बाद, जो मुझे पता लगता है कि आप हमेशा कहानी के जो रुख बदलता है, तो उसमें इसकी एक वीडियो भी आई है जिसमें उसने उनसे माफ़ी भी मांगी है और एक्सक्यूज़ भी किया है, क्योंकि एक मामला ये था कि ये जो खदीजा थी उसका शेख दानिश के साथ, या शेख दानिश ने उसके साथ कुछ तल्लुकात इस्तवार कर लिए थे नाजायज़, और उसका अपने रखेल बनाया। ये रखेल लफ्ज़ कितना बुरा है कहने में भी, और मैं समझती हूँ यहाँ पे ऐसी औरत को जो रखेल बना के उसको सामने लाया जाता है, उससे लोग नफ़रत का इज़हार तो करते हैं, लेकिन उस मर्द को जिसने ये सारा किया होता है, वो जो उसको रखेल बनाता है, जो इस औरत को इस हालत तक लेके आता है,
اس سے معاشرہ ہمارے نفرت نہیں کرتا، اس کو برا نہیں سمجھا جاتا. برا سمجھا جاتا ہے ہمیشہ عورت کو سمجھا جاتا ہے، بری ہوتی ہے تو عورت بری ہوتی ہے. تو یہاں بھی وہی کہانی ہے، اس نے رکھیل بنایا اور اپنے ساتھ اس غیر قانونی طور پر اس کے ساتھ اس کو بیوی بنا کے رکھا. جب اس نے کہا کہ میرے ساتھ نکاح کرو، تو کیونکہ ماہم اس کی پہلے ہی اس کے ساتھ اس نے نکاح خفیہ کر چکا تھا، جس پہ اس کو بڑا اس عورت کو غصہ آیا. اس نے اس لڑکی کو اغوا کروایا، اور یہ سارا جو معاملہ آپ نے، یہ اس کی بیٹی کیا نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ اس ماہم نامی لڑکی نے، اس کی جو دوسری بیوی ہے، اس نے یہ سارا واقعہ کروایا. اس کے بال منڈوائے، اس کے جو بویں منڈوائیں، اس کے ساتھ اس کے تلوے چٹوائے گئے. یہ سارے جو ظالمانہ محرکات سامنے آئے، یہ سب اس عورت کا کیا دھرا ہے. اب جناب جی، جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی، اس پہ جو ہے قانونی حد بندی کی گئی، تو اس کو پکڑا گیا. اب اس کا پیسہ بھی کام آیا، اس نے ضمانت بھی کرائی، جس میں ہمارے وکلا بھائی، میں سمجھتی ہوں کہ جیو وکلا ہمیشہ زندہ باد ہوتے ہیں، انہوں نے اس کی اچھی پینٹی لگائی. دیکھیں ہمارے وکیل جو ہیں، جن کو آپ ہمیشہ، یہ وکیل جو ہیں یہی ہیں کہ یہ جب حق پہ کھڑے ہوتے ہیں نا، ان کو وہ حق سخت سے بھی کوئی روک نہیں سکتا. انہوں نے اس کی اچھی پینٹی لگائی، جس کو پولیس، جو آپ کو بھی ویڈیو میں نظر آئے گا کہ پولیس اس کو بچا کے بھگا کے لے گئی. ظاہر ہے اس کے پاس پیسہ ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے پیسے کا استعمال کر کے بچ بھی جائے، اس سے وہ صلح بھی کر لے، کیونکہ یہاں پہ ہمیشہ محرکات یہی آتے ہیں. لیکن اب ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، سوچنے کی بات ہے. ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا ہماری اسلامی ہمیں مذہب نے ہمیں یہ تعلیم دی تھی؟ کیا ہماری بیٹیاں، ہماری جو اپنی بیٹیاں، بیویاں، اپنی مائیں صرف ہماری وہی؟ کیا ہم بیاں گا، اگر آپ ابن آدم ہیں تو کیا آپ کا فرض نہیں ہے کہ اس معاشرے کی ہر عورت، آپ کے مذہب کی، اسلام کی ہر عورت، ہر بیٹی کو آپ تحفظ دیں؟ آپ اس کے ساتھ اس کی مجبوریوں کو خریدنے کی کوشش نہ کریں. ان کے مجبوریوں کے ساتھ جب آپ ان کو مجبور کر کے ان سے گناہ کرواتے ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑا ظلم ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اب یہ کیس آگے چل پڑا ہے. اب دیکھیں اس میں کیا محرکات سامنے آتے ہیں، اور کیا اس میں نے یہ جو آپ کے سامنے حقائق لے کے آئی ہوں، یہ بالکل درست حقائق ہیں. اور اس میں دونوں سائڈ سے میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ اس میں ختیجہ کا کتنا قصور ہے اور شیخ دانش کا کتنا ہے. بہرحال میں تو سمجھتی ہوں کہ ابن آدم جو ہے، یہ شیخ دانش صاحب جو ہیں، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. ان کی اپنی بیٹی بھی ہے. ہمیشہ بیٹیوں کو، اپنے دوستوں کو، ان کو بیٹیوں کی نظر سے دیکھیں، ان کے ساتھ غلط نظر سے دیکھیں گے تو پھر اس طرح کے معاملات ہوں گے. تو اس میں ہمارے معاشرے کا بھی سارا انتشار اور فشار یہ باعث بنتا ہے. تو یہ کیس ایک اہم کیس ہے، جس کو میں نے آج سوچا آپ لوگوں کے سامنے اپنی اوپینین بھی رکھوں، اور بطور بینگ اے لیڈی لائر آپ کو یہ بتاؤں کہ اپنی بیٹیوں کو اس طرح سے تربیت کریں. اپنی بیٹیاں آپ کی جو ہیں، آپ ان کو تحفظ دیں، آپ ان کے دوست بن جائیں، تاکہ کل کو کوئی غیر آدمی ان کا دوست بن کے ان کو نقصان نہ پہنچائے، جس میں آپ کی عزت کا بھی جنازہ نکالنے میں وہ آگے بڑھیں گی یا غلط کام کریں گی. تو اپنی بیٹیوں کو خود ایسی تربیت کریں کہ کل کو وہ آپ کو شرمندگی کا باعث نہ بنے. تو میری آپ سے ہمیشہ ہی یہی استدعا ہوتی ہے کہ آپ میرے حقائق کو جاننے کے لیے، انشاءاللہ میں آپ کے سامنے حقیقتیں لے کے آؤں گی، سچ لے کے آؤں گی، کیونکہ میرے آپ کو چینل میں کہیں جھوٹ نظر نہیں آئے گا. اور میری ہمیشہ تلاش سچ کی ہوتی ہے، حق کی تلاش کی طرف میں بھاگتی ہوں. میں نے کبھی جھوٹ کو کبھی نہیں دیکھا. تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ مزید سچ کے ساتھ حاضر رہیں گے، اور آپ کے سامنے ایسے کیسز میں آپ سے ڈسکس کروں گی، جس میں آپ کو رہنمائی بھی ملے گی، اور آپ کو اس کے جو حقائق ہیں وہ بھی آپ کے سامنے آتے رہیں گے. تو سب چیزوں کو جاننے کے لیے سبسکرائب کریں میرا چینل، اور لائک کریں میری ویڈیو، اور شیئر کریں. یہی آپ کا اعتماد، مجھ پر یقین مجھے آگے بڑھنے میں حوصلہ دیتا ہے. تو دعا میں یاد رکھیں، سلامت رہیں. شکریہ.